जिन्नात की शादी और एक मौलाना की रहस्यमयी घटना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपको एक डरावनी, रहस्यमयी और दिलचस्प घटना सुनाने जा रहा हूँ जो एक मौलाना साहब के साथ घटित हुई। यह कहानी सिर्फ उसके दिमाग को चौंका नहीं देगी बल्कि आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि क्या जिन्नात भी इंसानों की तरह अपनी ज़िंदगी जीते हैं? क्या जिन्नात भी इंसानों की तरह शादी करते हैं? क्या जिन्नात और इंसान के बीच कभी कोई संपर्क हो सकता है? आइए जानते हैं पहला कदम, रात की खामोशी। मौलाना साहब एक छोटे से गांव में बच्चों को कुरान पढ़ाते थे, साथ ही वो बच्चों को दुनियावी तालीम भी देते थे। एक दिन जब वो गहरी नींद में सो रहे थे, अचानक उनके दरवाजे पर खटखटाहट हुई। टक टक टक। पहली दस्तक। मौलाना नवाज की आंखें खुली। उन्होंने मोबाइल उठाया और देखा कि रात के 11 बज रहे थे। रात का समय था तो उन्हें थोड़ी हैरानी हुई। फिर दूसरी बार दस्तक हुई। इस बार भी कोई आवाज़ नहीं आई, सिर्फ खटखटाहट। उन्होंने फिर से अपनी आंखें खोली और धीरे से उठते हुए दरवाज़ा खोल दिया। जिन्नात की पहचान। जैसे ही दरवाज़ा खुला, दो अजनबी नौजवान खड़े थे। वो दोनों काफ़ी हसीन और अजीब थे। उनका चेहरा थोड़ा मशहूर नहीं था, लेकिन फिर भी कुछ तो था जो मौलाना को थोड़ा अलग महसूस करवा रहा था। एक ने मुस्कुराते हुए कहा, मौलवी साहब, हमारे गांव में शादी है और हम आपको निकाह पढ़ाने के लिए लेकर आए हैं। मौलाना साहब को उनके शब्दों में कोई शक महसूस हुआ। उन्होंने पूछा, आप लोग कौन हैं? हम पड़ोस के गांव से हैं। मेरा नाम जंजार और इसका नाम इफ़क है, एक ने बताया। मौलाना ने थोड़ी देर सोचा और फिर मन ही मन सोचा, यह नाम तो बहुत अजीब है, लेकिन फिर भी उन्होंने उन्हें साथ जाने का फैसला किया। अजनबी रास्ते मैदान की ओर। वे दोनों अजनबी मौलाना को अज्ञात रास्ते पर ले गए। जब तक जो हुआ था तो थोड़ा अजीब सा महसूस हो रहा था, लेकिन मौलाना को यकीन था कि इनकी नीयत ठीक होगी। कुछ देर बाद दोनों लड़के तेज कदम से आगे बढ़ते हुए चले गए। मौलाना ने पीछे चलने लगे, लेकिन अब यह रास्ता पूरी तरह से अजनबी था। जैसे ही वे चले, वे एक बड़े मैदान में पहुंच गए जहां दिन में बच्चों को क्रिकेट खेलते देखा जाता था। मौलाना ने घबराकर पूछा, भाई आप लोग कहाँ जा रहे हैं? यह तो मैदान है और गांव तो दूसरी तरफ है। लेकिन दोनों लड़के चुप रहे और अपने रास्ते पर चलते गए। मौलाना को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर यह क्या हो रहा है। क्या यह कुछ अजीब है? क्या था मैदान में? मौलाना की घबराहट बढ़ने लगी थी। उन्होंने सोचा, क्या ये लोग मुझे किसी जाल में तो नहीं फंसा रहे थे? अचानक वे दोनों लड़के मैदान के बीच आकर रुके और फिर एक ने कहा, मौलवी साहब, आप यहाँ जिन्नातों का निकाह पढ़ाएंगे? यह शब्द सुनकर मौलाना का दिल जोर से धड़कने लगा। उनके शरीर में सिहरन दौड़ गई। क्या सच में वह जिन्नात के निकाह में हिस्सा लेने जा रहे थे? क्या यह सब सच था? वह अजीब अनुभव। जैसे ही मौलाना ने उन्हें घेरने की कोशिश की, उन्हें एहसास हुआ कि वे दोनों लड़के अचानक से गायब हो गए। बस मैदान में मौलाना साहब अकेले खड़े रह गए थे। फिर अचानक मौलाना को अजनबी खौफनाक आवाज़ें सुनाई दी। आवाज़ें ऐसी थीं जैसे लंबे समय से दबी हुई किसी चीज़ ने बाहर आकर अपना रूप दिखाया हो। मौलाना साहब की धड़कन तेज हो गई। वे समझ नहीं पा रहे थे कि क्या हो रहा है। फिर जैसे ही उन्होंने अपनी आंखें बंद की, उन्हें एहसास हुआ था कि वह अब उन जिन्नातों के बीच में खड़े हैं जिनका नाम जंजार और इफ़क था। तो दोस्तों, ये थी मौलाना की एक रहस्यमयी दास्तान। क्या आपको लगता है कि जिन्नात हमारी दुनिया में होते हैं या फिर यह केवल एक कल्पना है? उन्होंने जवाब दिया, जी, असल में गांव में एक जगह नहीं थी, इसलिए हमने शामियाना यानी टेंट यहाँ लगाया है। मैं चुपचाप उनके पीछे पीछे चलने लगा। वे दोनों बार बार पीछे मुड़कर मेरी तरफ देखते थे, जैसे यह यकीन करना चाहते हो कि मैं उनके साथ आ रहा हूँ या नहीं। चलते हुए मैंने दोबारा पूछा, सुनो भाई, आपके यहाँ शादी ही है ना? उन्होंने कहा, जी हाँ। मैंने कहा, तो यह खामोशी क्यों है? कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है? क्योंकि हम मैदान के करीब पहुँच गए थे, लेकिन
یہاں بالکل سناٹا تھا۔ انہوں نے جواب دیا انتظام تو ہے لیکن نکاح کے بعد سب شروع ہوگا۔ وہ پھر سے چلنے لگے۔ قریب 5 منٹ اور چلنے کے بعد مجھے وہ شامیانہ دکھا۔ 2 منٹ اور چلنے کے بعد ہم اس شامیانے میں داخل ہو گئے۔ وہاں لائٹنگ کا بہت اچھا انتظام کیا تھا۔ میں چاروں طرف عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ تبھی کسی نے کہا خوش آمدید مولوی صاحب۔ میرے سامنے سلوار قمیض پہنے ایک آدمی کھڑا تھا، جنجار جو مجھے لے کر آیا تھا۔ اس نے کہا یہ دولہے کے باپ ہیں اور ان کا نام سردار مانس ہے۔ سردار مانس نے کہا آئیے مولوی صاحب میں آپ کو لے چلتا ہوں۔ وہ آگے آگے چلنے لگے اور میں ان کے پیچھے ایک جگہ پہنچ کر انہوں نے ایک آدمی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا یہ دلہن کے باپ ہیں اور ان کا نام شرم صاحب ہے۔ میں نے مسکرا کر شرم صاحب کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ انہوں نے گرم جوشی سے میرے ہاتھ پکڑ کر ہلایا۔ میں نے محسوس کیا کہ ان کے ہاتھ بہت زیادہ گرم تھے، لیکن میں نے اس پر زیادہ دھیان نہیں دیا۔ میں حیران تھا اور میری حیرانی کی وجہ یہ تھی کہ اس شامیانے میں نے ابھی تک اس گاؤں کا کوئی بھی جانا پہچانا چہرہ نہیں دیکھا تھا۔ سب کے سب اجنبی تھے۔ میں نے دلہن کے باپ سے کہا یہاں گاؤں کا کوئی انسان نہیں دکھائی دے رہا، کیا بات ہے؟ انہوں نے جواب دیا بس یہی بات آپ کو پریشان کر رہی ہے۔ پھر انہوں نے ایک لڑکے کو بلایا اور اس سے کچھ کہا۔ وہ لڑکا ترنت وہاں سے چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد میں نے گاؤں کے کچھ لوگوں کو آتے ہوئے دیکھا۔ نجر صاحب جن کی گاؤں میں پرچون کی دکان تھی، پھر احمد خان صاحب، شیر دل صاحب، غلام علی اور شاہد علی، ان سب کو دیکھ کر مجھے اطمینان ہوا۔ میں نے نجر صاحب سے پوچھا آپ کی دکان کیسی چل رہی ہے؟ انہوں نے چونکتے ہوئے کہا دکان ٹھیک چل رہی ہے۔ اس کے بعد میں نے گاؤں کے لوگوں سے باتیں کی۔ اتنے میں افق غائب صاحب آئے اور بولے مولوی صاحب اب نکاح پڑھا دیجئے، دیر ہو رہی۔ میں نے کہا جی چلیے۔ میں نے پھر نکاح پڑھایا۔ انہوں نے مجھے مٹھائی دی، نکاح کے پیسے بھی دیے، کھانا کھلایا۔ اتنا کھانا سوادشٹ تھا میں نے اسے بیان نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد افق اور جنجار جو مجھے لائے تھے مجھے میرے دروازے تک واپس چھوڑنے آئے، پھر وہ واپس چلے گئے۔ گھر پہنچ کر میں نے وضو کیا اور سونے کی تیاری کرنے لگا۔ وضو کرنے کے بعد جب میں بستر پر لیٹا تو میں نے سوچا کہ ٹائم دیکھ لو، اگر فجر کی نماز کا وقت ہو گیا ہو تو نماز پڑھ لو۔ جب میں نے موبائل میں سمے دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے، کیونکہ مجھے ایسا لگا کہ مجھے باہر گئے ہوئے کافی سمے ہو گیا تھا، لیکن موبائل پر دیکھا تو زیادہ وقت نہیں گزرا تھا۔ صبح میں نے اس گاؤں میں جا کر ان لوگوں سے بات کی جن سے رات کو تھا۔ جب میں نے ان کے ساتھ کے واقعات پوچھا تو انہوں نے کہا ہم تو رات کو اپنے گھر سے کہیں نہیں نکلے، کسی شادی میں نہیں گئے۔ یہ سن کر میں حیران تھا اور واپس آ گیا۔ جب میں نے مٹھائی اور نکاح کے پیسے دیکھے تو مجھے یقین ہو گیا یہ میرا وہم نہیں تھا۔ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ یہ شادی انسانوں کی نہیں بلکہ جناتوں کی تھی۔ میں نے ایک جن کا نکاح پڑھایا تھا۔ آج بھی یہ واقعہ یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن میں شکر گزار ہوں کہ وہ نیک اور مسلمان جنات تھے، انہوں نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔